बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गज़ा अमन मिशन के अंदर शामिल होने वाले ममालिक में पाकिस्तान ने थरथली मचा दी है। नाज़रीन, इसराइल की जानिब से शदीद तरीन रद्द अमल दिया गया है, जिसके बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बड़ी स्टेटमेंट दी गई है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि जो गज़ा का जो अहम तरीन ये नई समझ लीजिए कि जैसे यूएनओ बनाई गई है, इसमें रशिया ने भी अमेरिका के साथ बहुत बड़ी गेम कर दी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि बहुत सारे लोग इस चीज़ पर तनकीद कर रहे थे कि पाकिस्तान ने जो गज़ा अमन माहिदा है, जो गज़ा का जो पीस मिशन तरतीब दिया है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने, तो उसमें पाकिस्तान को हिस्सा नहीं बनना चाहिए क्योंकि उसके अंदर इसराइल भी मौजूद है, उसके अंदर दीगर ममालिक भी मौजूद हैं। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक बड़ा सरप्राइज़ ये दिया कि पाकिस्तान ने और मुस्लिम जो इत्तहाद है, मुस्लिम ममालिक का इत्तहाद है, जिसमें पाकिस्तान है, सऊदी अरब है, तुर्की है, मिस्र है, उर्दन है, यूएई है और इसके अलावा दीगर जो इस्लामी ममालिक हैं, उन्होंने मुश्तरका तौर पे उसमें जो है वो बाकायदा तौर पे शामिल होने का ऐलान किया। जिसके बाद जो मसला है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए खड़ा हुआ कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, उनको अमेरिका के जो इनके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, उसने कहा जी पाकिस्तान, कतर और तुर्की की इस अहम तरीन मिशन के अंदर मौजूदगी नाकाबिल कबूल है। जिसके बाद नाज़रीन बड़ा फड्डा पड़ा और मामला जो हैं वो काफ़ी संगीन हुए। तो अमेरिका ने वार्न किया, अमेरिका ने कहा कि ये जो तुम मशरक़ वस्ता के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा महफूज समझे जाते हो, तो ये भी हमारी तरफ से दिए गए जो आयरन डोम एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी वजह से हो और जो हम कर रहे हैं वो बेहतर है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस्लामी ममालिक का इस अहम तरीन मिशन के अंदर मौजूद होना बड़ा लाजमी है और जिस तरह से मुश्तरका तौर पर ये एलामिया जारी करके इसमें शमूलियत इख्तियार की गई, तो ये अचानक नहीं हुआ बल्कि इसके पीछे जो है वो तमाम ममालिक में मुशावरत हुई है। इस मुशावरत के बाद इसमें शामिल होने का फैसला किया गया और अब नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि चूँकि गज़ा के अंदर जो सूरत हाल है उसको जिस तरह से आपने देखा और मॉनिटर किया, तो उसमें इन ममालिक की मौजूदगी में कम अज़ कम जो है वो मुस्लिम जो आपकी ताकत है वो सामने आएगी और दूसरा पाकिस्तान जो है उसे अपना मौक़िफ़ पेश करने का मौका मिलेगा। जिस तरह से पाकिस्तान कहता है कि 1967 की सरहदों पे इसराइल वापस चला जाए और एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार इलाके के ऊपर फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमल में लाया जाए। उसको जो अमन का जो मिशन है उसमें पाकिस्तानी फ़ौज अपना किरदार अदा कर सकती है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो तनकीद करते हुए दिखाई देते हैं वो ये बात जान लें कि जब आप किसी जगह पे मौजूद होते हैं वहाँ पे आपकी मौजूदगी बड़ा मैटर करती है। अब आप ज़रा गौर कीजिए कि अमरीकी सदर जो हैं वो चाह रहे हैं कि वो इसका क्रेडिट लें और गज़ा के अंदर पीस किस तरह से मुमकिन है, किस तरह से वहाँ पे जो है वो तामीरात दोबारा करनी है, किस तरह से वहाँ पे जो अमन है उसको मुस्तकिल बनाना है, इसके ऊपर जो है वो चीज़ें चल रही हैं। और पाकिस्तानी फोर्सेस के हवाले से भी कहा जा रहा है, पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि हम अगर हमास को डिसआर्म करने के लिए ये मुआहिदा हो या फ़ौज दाखिल करनी हो तो हम ऐसा नहीं करेंगे। हम जो है वो वहाँ पे अमन कायम करने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे और जो मुआहदे हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन करवाने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो हमास है उन्होंने भी कहा जी कि अगर हमें मौका दिया जाए, अगर बाकायदा तौर पे जो है वो आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत कायम की जाती है और बाकायदा तौर पे चीज़ें जो हैं वो एग्जीक्यूट की जाती हैं एज़ पर प्रॉमिस, तो हमें कोई इशू नहीं है, हम हथियार जो है वो कर सकते हैं। लेकिन हमारे हथियार उठाने के पीछे जो मुहर्रिकात हैं, उनको भी मद्देनज़र रखा जाए कि वो क्या हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो गज़ा के जो अमन मिशन के हवाले से जो उन्होंने जिन ममालिक को इनवाइट किया है, पाकिस्तान ने काफ़ी सोचो विचार के बाद इसमें फ़ैसला किया था और अब अमेरिका और
جو اسرائیل ہے ان کے آپس میں پھڈا بن چکا ہے۔ اس کے بعد ایک اور بڑا ناظرین معاملہ ہوا ہے، وہ ہے روسی صدر ولادیمیر پوٹن کو پرسنلی اس مشن کے اندر شامل ہونے کے لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے میسج بھیجا، تو انہوں نے اس پر ان کا شکریہ ادا بھی کیا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں جو غزہ کا امن مشن ہے یا غزہ پہ جو امداد کی بحالی ہے، جو وہاں پہ دوبارہ سے لوگوں کے گھر تعمیر کرنے، ساری چیزیں جو کی جانی ہیں، اس سلسلے میں انہوں نے کہا جی کہ میں $1 ارب اپنی طرف سے دیتا ہوں، جو کہ انہوں نے رکھا ہے جی مستقل ممبرشپ کے لیے۔ تو انہوں نے کہا وہ $1 ارب جو ہے ہمارے جو امریکہ نے جو ایسٹ انہوں نے منجمد کر رکھے ہیں، تو ان میں سے وہ اس میں شامل کر دیں۔ اب امریکی صدر کے لیے ایک بڑا پھڈا کھڑا ہو گیا، کیونکہ یہ تمام کے تمام اثاثے جو ہیں انہوں نے فریز کر رکھے ہیں، اور اگر اس میں سے رقم دی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ جو ان کے اوپر ریسٹرکشنز ہیں وہ ساری کی ساری ختم کرنی پڑے گی۔ تو امریکی کے صدر کے لیے یہ ایک نیا چیلنج جو ہے وہ کھڑا ہو گیا، اور بڑا سمارٹلی اس وقت یہ گیم کی گئی ہے امریکی یہ جو روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے۔ تو چیزیں جو ہیں وہ ناظرین بڑی تیزی سے چینج ہو رہی ہیں۔ اس وقت جو نیا مسلم اتحاد ہے اس کو لیڈ کرتے ہوئے پاکستان ایک تو نہ صرف مسلم ناٹو بنا رہا ہے، اور دوسری طرف ناظرین یہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کو پہلے بھی پتہ ہے کہ یورپ کے اوپر جس طرح گرین لینڈ کے معاملے میں یورپ ان سے پیچھے ہٹ رہا ہے، دیگر اتحادی پیچھے ہٹ رہے ہیں، تو یہاں پہ آ کے قطر ہے، پاکستان ہے، سعودی عرب ہے، مسلم ممالک کے اندر یہ ایک بڑا اتحاد ہے، ترکی ہے، تو یہ ممالک بھی اگر اسرائیل کی ہٹ دھرمی کی وجہ سے یا ان کے اس رویے کی وجہ سے پیچھے ہٹتے ہیں، تو امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا۔ تو یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت تمام ممالک جو ہیں انہوں نے اس میں شمولیت اختیار کی ہے، اور اس میں بڑے دور رس نتائج ہوں گے، اور انشاءاللہ جو فلسطین کے مسلمان ہیں ان کے لیے یہ اچھی خبر ہے۔ رہی بات یہ کہ دیگر جو ممالک ہیں جس میں آذربائیجان ہے وہ بھی اس میں، لیکن وہ انڈیویجولی شامل ہوئے ہیں، لیکن یہ جو عرب ممالک ہیں یہ پاکستان کے ساتھ مشترکہ طور پہ انہوں نے اس پیس مشن کے اندر شامل ہونے کا اعلان کیا ہے، جو کہ ایک خوش آئند چیز ہے، اور ایک بڑا میسج بھی ہے کہ جب آپ یونٹی کے اندر ہوتے ہیں تو یونٹی میں جب آپ میسج ڈیلیور کرتے ہیں تو اس کی ویلیو ہوتی ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں۔ تو اگر ایک بھی ملک جو ہے وہ کہا جائے جی کہ فلاں ملک شامل ہو سکتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پھر جو ہے اس میں سے اس اہم ترین مشن میں سے خود اس شرارت کرنے والے ملک کو ہی نکالا جا سکتا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ناظرین پاکستان کو اللہ رب العزت نے وہ عزت دی ہے، وہ مقام دیا ہے کہ پاکستان اس وقت عالمی سطح پہ بالکل زبردست ڈائریکشن میں آگے بڑھ رہا ہے، مسلسل آگے بڑھ رہا ہے، اور یہی چیزیں جو ہیں وہ پاکستان دشمنوں کو ہضم نہیں ہوتی ہیں۔ وہ ہر چیز کے اوپر بعض لوگوں کا کام تنقید کرنا ہوتا ہے، اور بعض لوگوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ کوئی بھی پازیٹیو اقدام اٹھانا ہے حکومت نے تو اس کے خلاف انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر پوسٹیں کرنی شروع کر دینی ہے، لوگوں کو عجیب و غریب طریقے سے جو ہے وہ ان کے دماغ کنفیوز کرنے کی کوشش کرتے رہنا ہوتا ہے۔ تو جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے وہ پاکستان کی بھی فیور میں اور فلسطین کی بھی فیور میں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔